अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आजकल सोशल मीडिया पर एक वीडियो क्लिप जो है वो वायरल हो गया है, जिसमें एक आवाज़ है जिसमें जवाब शिकवा जो अल्लामा इकबाल की नज़म है उसको पढ़ा गया है और उसके बारे में कहा जा रहा है कि ये अल्लामा इकबाल की आवाज़ है और 1937 में उन्होंने किसी प्रोग्राम के अंदर इस जवाब शिकवा को पढ़ा था और उनकी ये ऑडियो आवाज़ है। तो उसकी एक वीडियो बनाई गई है, उसके आगे वो जवाब शिकवा के अशार लगाकर। तो ये वीडियो जो है सोशल मीडिया पर, फेसबुक और ख़ास तौर पर यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा वायरल हो चुकी है और कहा ही जा रहा है कि ये रेडियो पाकिस्तान के पास ये आवाज़ महफूज थी और उन्होंने हमें दी है, तो उनके शुक्रिया के साथ हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। तो उस हवाले से मैंने आज की ये वीडियो बनाई है कि आपको ये बताने के लिए कि इसको देखते हैं कि आया ये आवाज़ जो है ये अल्लामा इकबाल की है या नहीं है। तो इस हवाले से सबसे पहले तो मैं आपको वो जो वीडियो वायरल हुई है उसका एक छोटा सा हिस्सा मैं आपको दिखाऊंगा, उसकी यानी उस आवाज़ का कि जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये अल्लामा इकबाल की आवाज़ है। तो उसके बाद फिर मैं आपको अल्लामा इकबाल के जो पोते हैं मुनीब इकबाल, जो बैरून मुल्क किसी जगह पर होते हैं गालिबन, फिर उनका मैं वीडियो पैगाम आपको सुनाऊंगा कि वो इसके बारे में क्या कहते हैं। और फिर उसके बाद एक और वीडियो क्लिप में आपको दिखाऊंगा कि जिसमें आपको पता चलेगा कि ये आवाज़ किसकी है। तो यानी हकीकत तो ये है कि ये अल्लामा इकबाल की आवाज़ नहीं है, बल्कि ये किसी और शख्स की आवाज़ है जिसको यानी जिसने भी ये वीडियो बनाई है और बहुत ज़्यादा वायरल हो चुकी है, तो उसने बहुत यानी बददियानती से और बेईमानी से काम लिया है अपनी यानी यूँ समझ लें कि चैनल को वायरल करने के लिए, जैसे भी जो भी उसकी नीयत थी। बहरहाल लेकिन मैं आपको पहले वो क्लिप सुनाता हूँ, छोटा सा वो आवाज़ सुनाता हूँ, फिर उसके बाद मुनीब इकबाल जो अल्लामा इकबाल के पोते हैं उनका वीडियो पैगाम का एक मुख्तसर सा हिस्सा आपको सुनाऊँगा और उसके बाद फिर मैं असल वो बंदा आपको दिखाऊँगा, उसकी वीडियो में आपको दिखाऊँगा कि जिसकी ये असल में आवाज़ है। पहले वो क्लिप सुनने के लिए चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोज़ नज़र आती रहें। कारबन सूद फरामोश रहूं, फिक्र फरदा न करूं, महव गमे दोष रहूं, नाले बुलबुल के सुनूं और हम तंगोश रहूं, हम नवा में भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं, जुर्रतामोज मेरी ताब सुखन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकम बदन है मुझको, है बजा शेवाए तस्लीम में मशहूर हैं हम, किस्साए दर्द सुनाते हैं कि मजबूर हैं हम, सांस खामोश है फरियाद से मामूर हैं हम, नाला आता है अगर लब पे तो माजूर हैं हम, ए खुदा शिकवाए अरबाब वफा भी सुन ले, खुगरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले, थे हम एक तेरे मार का राहों में, खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दियासानी कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, आ गया इन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, किबला रूहों के ज़मीं बोस हुई कौम हिजाज, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद यास, न कोई बंदा रहा और न कोई बंदा नवाज, गुंदाओ साहब मोहताज गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। तो जी नाज़रीन, आपने ये क्लिप सुना, इसके बारे में कहा जा रहा है कि ये अल्लामा इकबाल की आवाज़ है। पूरी जवाब शिकवा जो है वो पढ़ी गई है, मैंने थोड़ा सा हिस्सा आपको उसका सुनाया है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अल्लामा इकबाल के पोते मुनीब इकबाल इसके बारे में क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त मैं अपनी अम्मी के साथ बैठा हुआ हूँ
یہ دیکھیں یہ 3 دنوں سے لوگوں نے میرا دماغ خراب کیا ہوا ہے. یہ کوئی علامہ اقبال کی آڈیو ریکارڈنگ نہیں ہے. پتہ نہیں کیوں ہر جگہ سے لوگ مجھے ساری دنیا سے میسج کر رہے ہیں. یہ دیکھو میری امی بھی یہی کہہ رہی ہے. یہ دیکھیں یہ آپ کہو ان کو کہ نہیں ہے یہ علامہ اقبال کی آواز. بالکل علامہ اقبال کی آواز نہیں. مجھے تو خیر مجھے یہ فیض حاصل ہی نہیں ہے کہ میں نے علامہ اقبال کو دیکھا ہو, لیکن ان کی آواز تو علامہ اقبال صاحب میری خواب میں آتے ہیں نا, ان کی آواز بالکل میرے جیسی ہوتی ہے. اس لیے جو بھی آواز آپ نے کبھی سنی میرے جیسی تو وہ علامہ اقبال کی آواز ہو سکتی ہے. تو یہ بالکل آڈیو ریکارڈنگ علامہ اقبال کی نہیں ہے. اس طرح کی چیزوں سے اجتناب کریں, اپنا قبلہ درست کریں. پہلے آپ غلط شعر اور غلط تصویریں چھاپتے تھے علامہ صاحب سے منسوب کر کے, اب آپ نے آڈیو ریکارڈنگ بھی نکالنی شروع کر دی ہے. کل کو کیا نکالیں گے؟ زندہ علامہ اقبال نکال لیں گے کہ یہ اصلی علامہ اقبال ہے. یہ وہ جو بادشاہی مسجد کے باہر دفن ہے وہ کوئی اور ہے, گور پہ کوئی اور. ان کو کوئی نہیں ہے ریکارڈنگ علامہ اقبال کی. تو ناظرین, منیب اقبال کا پیغام بھی آپ نے سن لیا. اب میں آپ کو وہ اصل بندہ دکھاتا ہوں اور اس کی ویڈیو میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ جس نے یہ نظم پڑھی ہے, جس کی یہ آواز ہے, اس کی آواز میں اب آپ سنیں وہ خود اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں, اور آپ کو پڑھ کر تھوڑا سا حصہ سنائیں گے بھی. وہ ان میں سے میں کئی نظمیں علامہ اقبال کی جو ہے وہ لے کے ساتھ بھی گا کے جو ہے وہ اوپر اپلوڈ کی ہوئی تھی وہاں پہ. تو ریسنٹلی کسی نے شکوہ لفٹ کر کے اس کے اوپر ایک الیبریٹ جھوٹ بنا کے کہ یہ علامہ اقبال کی آواز ہے فلوٹ کیا ہے, نیٹ فورس اللہ کی مرضی ہے, اٹ گاٹ ونگز اور وائرل ہو گیا ہے. آف کورس یہ کلیریفیکیشن میں خود بھی دیتا رہا ہوں, میں جتنے لوگ میرے دوست احباب رشتہ دار جانتے ہیں فار اے فیکٹ وہ بھی سب کو کلیریفیکیشن دیتے رہے ہیں. علامہ اقبال سوسائٹی لاہور آفیشیلی ریلیزڈ اسٹیٹمنٹ کلیریفائنگ اٹ. اور میں اس بات پہ ختم کرتا ہوں, میں آپ لوگوں کے لیے جواب شکوہ شروع کر دیتا ہوں. پہلا بند اور دین یو پیک اٹ اپ اینڈ گو فرام دیر انشاءاللہ. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. قدسی الاصل ہے رفت پہ نظر رکھتی ہے, خاک سے اٹھتی ہے گردوں پہ گزر رکھتی ہے. عشق تھا فتنہ گرو سرکش و چالاک میرا, آسمان چیر گیا نالائے بے باک میرا. اینڈ ریئلی علامہ اقبال کے دل سے ہی آواز نکلی تھی, اور ان کو جواب بھی جو ان کو he was gifted, he was on a upper orbits of اللہ تعالیٰ سے بہت قریب تھے. تو ناظرین آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح لوگ جو ہے بددیانتی کرتے ہوئے, بے ایمانی کرتے ہوئے, یعنی ایک غلط چیز کو غلط بات بنا کر جھوٹ کو پھیلاتے ہیں, اور ان کو ذرا بھی اس بات کا خیال نہیں آتا کہ یعنی اس سے ہمیں کتنا بڑا گناہ ملے گا اور کتنی بڑی ہم بددیانتی کر رہے ہیں. ایک ہماری جو ایک محسن شخصیت ہیں, ہماری ایک جو ہے ایک معروف شخصیت ہیں اور بہت عظیم ہستی علامہ اقبال, ان کے بارے میں اس طرح کی غلط یعنی ویڈیو بنا کر, فیک ویڈیو بنا کر, اور ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی آواز ہے. تو جس نے بھی یہ کیا ہے اسے اللہ کا خوف کرنا چاہیے, اور جو لوگ اس کو شیئر کر رہے ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے کہ اس کو ہرگز شیئر نہ کریں, اور بالکل بلکہ جس چینل پر یہ ویڈیو آپ کو نظر آئے اس چینل کو رپورٹ کریں کہ یہ فیک ہے اور سپیم ہے, تاکہ وہ چینل جو ہے وہ ویڈیو وہاں پر بلاک ہو جائے. اللہ حافظ.